अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, पुराने ज़माने की जो आबदोज़ होती थी ना जी, वो ऐसा होता था कि सुन तो रही होती थी लेकिन अपना पैगाम नहीं दे पाती थी। यानी कि बस उसके कान होते थे लेकिन आप कह लें ज़बान नहीं होती थी। तो बहरहाल ऐसा होता था कि जब उसको मौका मिलता बाहर आती तो फटाफट वो अपने पैगाम देती और फिर पानी के अंदर। तो बाद में नई टेक्नोलॉजी आ गई, फिर तो पैगाम रसानियाँ और फिर वो सारे मामला उनसे देना वो दुरुस्त हो गए। उनके पास 100 तरीके आ गए, लेकिन वो इंटरसेप्ट भी हो जाते हैं। और ये यानी कि आप समझ लें कि एक दुनिया के अंदर एक टेक्नोलॉजी आगे से आगे बढ़ती जा रही है। इस वक्त के अंदर जो है ना, बड़ा मसला एक बना हुआ पूरे पाकिस्तान की जो है ना। अगर आप देखें तो एक तरफ तो सियासत आपको नज़र आती है कि जनाब जो एक रेस्क्यू गवर्नमेंट थी, जो PMLN की गवर्नमेंट बनाई थी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने, जिसमें वज़ीर आज़म बनाना था कि उन्होंने किसी और को, बन गए कोई और। बहरहाल उनकी भी परफॉर्मेंस अच्छी है, कोई शक नहीं, गलतियाँ हो जाती हैं, इंसान है, ख़ता का पुतला है, आगे से रास्ता ही नहीं था कि निकल सके। तो शहबाज शरीफ साहब ने मेहनत बहुत की, लेकिन बहरहाल बात दोहराने वाली आ जाती है। जो कुछ होना था हो गया। अब वो जो रेस्क्यू गवर्नमेंट थी वो चली गई, अब इंटरम गवर्नमेंट आ गई है। काकड़ साहब आ गए जी। काकड़ साहब की अभी देखते हैं, मतलब मुख्तलिफ बातें हो रही हैं कि जनाब ये किसका नुमाइंदा है, इस्टेब्लिशमेंट का। इस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा है तो बहुत ही अच्छी बात है, कोई शक नहीं है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदा है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से बार बार इसरार किया गया कि आप अपना कोई नुमाइंदा बता दें, मुख्तलिफ तरीक़ों से, यानी कि मैसेज भेजे गए। जो करीब तरीन लोग थे वो उन्होंने कहा कि नहीं, कोई नहीं, बस जो तुम बनाओ हम राज़ी। वजूहत मैं आपको बता चुका हूँ। जो है ना, डेडलॉक आ गया इस वक्त में डेडलॉक आ गया। अब जो है ना, हम देखते हैं कि जनाब अचानक से हसन न्याजी जो है ना वो पकड़े गए कि जी वो प्रोटोकॉल था, ये था, फलाना था, स्क्रीनिंग हुई और वो पकड़े गए। अच्छा भाई, ठीक है, पकड़े गए, ठीक है, ज़्यादा नहीं टाइम देना चाहते। अगर ये हफ्ते बाद पकड़े जाते तो शायद कुछ सूरत हाल कुछ और होनी थी। लेकिन इसके अंदर पसे पर्दा ना एक काम चल रहा है, काम बड़ा ज़बरदस्त है। अब उसके ऊपर जिसकी नज़र है उसको तो वो तो बड़ा एंजॉय कर रहा है। मसला ये है कि कमिटमेंट्स जो थी ना, सारी की सारी ब्रेक हो गई, सारी की सारी ब्रेक हो गई। अब ये जो है ना, ये इलेक्शन की तरफ देखा जा रहा है। तो ये हो रहा है कि जनाब इलेक्शन जो है ना, उसका टाइम तो जो तय था, जो तय किया गया था, उसी वक्त तय कर लिया गया था। वो था मार्च अप्रैल में, यानी कि 3 मार्च को जो है ना वो सेनेट की मुद्दत ख़त्म हो जाएगी। तो इसके अंदर भी कोई जो है ना कानूनी तरीक़ेकार हैं, कोई महीना का आगे पीछे हो जाए तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो उसके बाद आने वाली जो होती है ना सेनेटर्स की टीम, वो भी जो है ना 3 मार्च से ही जो है ना उसका इब्तदाइया शुरू होता है। कुछ इस तरह का निज़ाम है। या 15 मार्च को हल्फ उठाना होता है, महीना एक आगे पीछे। इसके अंदर भी कोई आइन कानून के अंदर गुंजाइश है। ये तमाम चीज़ें पहले सोच ली गई थी कि इसको कैसे करेंगे। तो ये 1 साल पहले से मैंने बताना शुरू किया। तो मैं जो बता रहा था वो तो किसी जगह से सुन के बता रहा था ना, देख के बता रहा था कि ये डिस्कशन चल रही है। जरदारी साहब ने अपना खेल खेल दिया। उन्होंने बार बार जो है ना कहा गया कि बढ़ा लो, तो वो आगे से शहबाज शरीफ साहब को आगे लगा देते थे कि जनाब यूं करेंगे, यूं करेंगे। तो जनाब वो मियाँ साहब उधर थ्रेट होंगे, आप इधर स्पीड दिखा देना, और फिर मैं सदर हूँगा, आप वजीर आज़म होंगे, भतीजा आपका जो है ना बिलावल भुट्टो वो होगा वजीर खारजा, और मुल्क को हम लेके पता नहीं कहाँ से कहाँ लेके चले जाएंगे। जबकि मियाँ नवाज शरीफ वो बात कुछ और कह रहे थे। मरीम नवाज शरीफ जो ना वो अग्रेसिव सियासत के अंदर थी। मरीम नवाज शरीफ वही हैं जिन्होंने पीपल्स पार्टी को पूरे पाकिस्तान में से निकाल कर सिर्फ महदूद कर दिया था सिंध के अंदर, और सिंध के अंदर वो अपनी जान बचाने की कोशिश कर रही थी। ठीक है, फिर वो आगे बात चल रही थी कि आया शराजियों के साथ किस तरीके से रब्ता किया जाए, या शराजी रब्ता करने के लिए जो है ना वो इस तरीके की, और दीगर काफ़ी सारे ग्रुप्स जो है ना वो उनसे रब्ते की बातें हो रही थी कि हम जो है ना अब किस तरीके से एंट्री मारे। कराची के अंदर काफ़ी फोकस कर लिया गया था, मिफ्ता इस्माइल साहब को बहुत एक्टिव कर दिया गया था, और ये सारी चल रही थी कि अगली स्ट्रैटेजी क्या। जो कुछ भी हुआ सारी चीज़ चलेगी। लेकिन अब ऐसा क्या हो रहा है कि हर एक खौफजदा है। मसलन मैं आपको बताऊं, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं आप जनाब मियाँ नवाज शरीफ से मुलाकात करने के लिए जाएंगे, अगली स्ट्रैटेजी बनाएंगे। देख लेना, उसमें पता लगेगा कि तेल देखो और तेल की धार देखो।
میاں نواز شریف نے کہا یہ کام نہیں کرنا، انہوں نے کہا کیا، یہ کام نہیں کرنا نہیں کیا، یہ کام نہیں کرنا انہوں نے کیا، ملک کو ایسے ایسے سنبھالنا بہترین قسم کا سنبھالا، کوئی بات نہیں، سپیڈ لگائی، بہت اچھی سپیڈ لگائی، بہت ساری چیزوں سے منع کیا، نہیں باز آئے، ٹھیک ہے، اور جو کچھ کرتے رہے ایسا نہیں ہے کہ وہ اگینسٹ جا رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ان کو پہلے منع کیا کہ سیٹ پہ مت بیٹھو، پھر جب سیٹ پہ بیٹھ گئے تو اس کے بعد وہی کام کرنا شروع کر دیے، پھر وہ آگے مشورے دیتے تھے، ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، چار دفعہ، میاں صاحب نے کہا جو ہوتا کر لو۔ اب جو انسان مسئلہ ایک اور بن رہا ہے، مسئلہ یہ بن رہا ہے کہ اگر پھر میاں صاحب یہ کہتے ہیں اچھا جو دل کرتا ہے کر لو، الیکشن جیسے لڑنا ہے لڑ لو، تو مریم جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا بالکل آرگنائز کر رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے، لیکن اب جو انسان اس کی ذمہ داریاں بھی تم سنبھال لو، وہاں پر ان کو چکر آئیں گے، وہاں پہ ان کو لگ پتہ جائے گا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں اور میں کتنے پانی میں ہوں۔ اس کی وجہ یہ کہ جو شیر کے شکار پہ نکلے ہوئے نا اب وہ اپنے نئے رنگ دکھائیں گے، اور یہ سب کو اندازہ تھا کہ یار یہ کام ہونا ہی ہونا۔ اس بات کا اندازہ میاں نواز شریف کو کیا، پوری پی ایم ایل این کو تھا۔ ریسکیو کر لیا پاکستان کو، آپ نے کر لیا شوق سے، کہا بھی، ایک یہ سائیڈ آ گئی، دوسری ایک اور سائیڈ آئی ہوئی ہے جس کو میں نے پچھلے ولاگ میں بھی ذکر کیا کہ میاں نواز شریف سے نا بار بار رابطہ کر کے کہا گیا کہ کون سا نمائندہ۔ اچھا مجھے بھی جو ان سے نا یہ بات ذرا سی لیٹ پتہ لگی ہے، اس وقت میں پتہ لگ بھی جاتی تو اتنی فروٹفل نہیں تھی، تو جب یہ سب ہو گیا، کاکڑ صاحب کا نام آ گیا، تو پھر یہ پیچھے سے کہانیاں سننے کو ملی کہ اوہو یہ ہو رہا تھا پیچھے، یہ صورتحال بنی تھی، تو اس میں بھی سمجھ میں آ گیا کہ اچھا اس سے پہلے جو ان سے نا بہت زیادہ موسٹ فیوریٹ جو نام تھا نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیا جا رہا تھا کہ نجم سیٹھی کو لگا دیتے ہیں، نجم سیٹھی کو لگا دیتے ہیں، پھر وہ جگنی محسن کا، یعنی کہ نجم سیٹھی صاحب کی جو وائف ہیں، بیگم ہیں، ان کا بھی نام چلتا رہا کہ ان کو لگا دیتے ہیں۔ تو یہ ایک احسان تولنا چاہ رہے تھے کہ جناب کوئی ایسا کوئی کام کریں گے، اور پھر کچھ جو نا طریقہ کار تھا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو آڈیوز ویڈیوز کا قصہ ہے نا یہ بڑا پرانا ہے۔ یہ میں نے آپ کو جو فرسٹ اس میں بتایا تھا نا، یہ بتایا تھا 2021 میں۔ اچھا یہ وہ ولاگ ہے کہ اس کو جو نا اس کا جو میں نے شیئر مطلب پورشن جو میں ٹویٹ کرتا ہوں نا، اس کو ریحام خان نے بھی ری ٹویٹ کیا تھا کہ کوئی آڈیوز ہیں اور ویڈیوز ہیں، وہ لوگوں کا تاثر یہ گیا اس پہ کہ شاید یہ ریحام خان کی کوئی آڈیو ویڈیو کا، تو انہوں نے اس پہ کہا کہ نہیں ویڈیوز تو ہیں، آڈیوز تو ہیں، اور لیکن وہ کسی اور کی ہیں۔ ریحام خان نے اس بات کی تصحیح کی، حالانکہ پورا ولاگ سنے تو اس میں باقاعدہ میں نے ریحام خان کی کسی آڈیو ویڈیو کی تو بات کی نہیں تھی، لیکن وہ تاثر اس طرح کا آ رہا تھا تو اس کے اوپر انہوں نے کریکشن کی تھی۔ اس کے اندر باقاعدہ میں نے بتایا کہ تقریباً 1000 کے قریب ہیں، اس میں کچھ ایک ویڈیوز ہیں اور باقی آڈیوز ہیں۔ آڈیوز دو طرح کی ہیں، ایک فون کالز ہیں اور ایک جو انسان نا وہ آپ کہہ لیں گے میٹنگ ہو رہی ہے اور وہاں پہ کہیں کیمرہ لگا ہوا ہے، جیسے اپنا نعیم الحق صاحب کی آڈیو ہے، یعنی کہ پتہ لگتا ہے کہ ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، تین افراد ہیں، ایک وہ مفتی صاحب ہیں عمران خان کے جو نکاح خواں تھے، اور ایک خاتون ہے اور ایک نعیم الحق صاحب ہیں۔ ہم خاتون کے بارے میں مختلف رائے جاتے ہیں، وہ ہماری بحث نہیں، لیکن کلیئر آوازیں اسی طرح کی کچھ آڈیوز اور جو فون کالز کی آڈیوز اور کچھ ویڈیوز ہیں، کچھ ایک ویڈیوز ہیں، باقی ساری جنزنا آپ کہہ لیں کہ مطلب میں یہ کہتا ہوں چند ایک جو نا ویڈیوز ہیں، اب وہ کیا ہیں کیا نہیں ہیں، یہ تمام جو نا یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ گئی تھی۔ اب میں ایک اور چیز بتاؤں اس کے اندر، ایک ہوتا ہے ایسا کہ اوریجنل ہوتی ہے نا، اوریجنل کی کاپی کی جاتی ہے جو باقاعدہ کمپیوٹر سے کی جاتی ہے، اس کے اندر پورا کا پورا ریکارڈ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ جو کاپی ہوتی ہے نا اس کے اندر یہ ہوتا ہے کب ریکارڈ ہوئی، کیا ہوئی، اس کا جو نا اگر فرانزک ہوتا ہے تو 100% جو نا وہ اس کی ڈیٹیل سمجھ آتی ہے، یعنی کہ نقل ہوتی ہے بمطابق اصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک ہوتی ہے کہ اوپر سے جناب کسی کی تصویر کھینچ لی، اب جس کی تصویر کھینچی یا بنا لی اس کے پیچھے وہ ریکارڈ کب ہوئی ہے کیا نہیں ہوئی، وہ فرانزک میں نہیں آتا۔ فرانزک میں آتا ہے کہ یہ ریکارڈ کس جگہ سے کی گئی، تو وہ جو کاپیز ہوئی ہیں نا وہ پراپرلی کاپیز ہوئی ہیں۔ میرا گمان ہے یہ جو میں نے بحثیں سنی ہوئی نا کہ اب جو انسان نا کچھ ایسا ہوگا کہ کچھ
तकलीफ जो है ना वो बढ़ेगी, क्योंकि जो बात हुई थी ना, कमिटमेंट जो हुई थी कि हम रेस्क्यू करते हैं, उनको बचाओ, मियाँ साहब ने कहा कि जी ठीक है हम रेस्क्यू करते हैं, अपनी सियासत दांव पे लगा दी। साथ ही जनाब एक डॉच जरदारी साहब की तरफ से हुई, लेकिन दूसरी तरफ से भी तो हो रही थी ना। बयान उस वक्त जो ना सियासत के अंदर थे, जो राजी दादा का जो है ना, जो ये जुमला है वो है पीटीआई के लिए, लेकिन जो रजी दादा का यही जुमला है ना, ये दूसरी साइड के ऊपर भी इस वक्त के अंदर आता है कि बयान उस वक्त वो काम कर रहे थे जिसके बारे में वो कहते थे हमने छोड़ दिया, ठीक है ना। वहां पे पीटीआई वाले तो जो काम कर रहे होते हैं उसका इल्जाम दूसरों पे लगा रहे थे। बस यहाँ पे फर्क ये है कि जो वो छुप के करना शुरू हो गए थे उसको वो ऐलान कर रहे थे कि हम छोड़ चुके हुए हैं। कुछ अब ऐसा होगा कि बहुत तकलीफ बढ़ेगी, बहुत शदीद तकलीफ बढ़ेगी, नुकसान जो है ना अनएफोर्डेबल है, क्योंकि 9 मई के मामले के अंदर ना इतना लेट किया मामला। इसके अंदर ये जो गवर्नमेंट थी ना, ये शहबाज शरीफ साहब जो कर रहे थे वो रेस्क्यू कर रहे थे पाकिस्तान को, ये रेस्क्यू गवर्नमेंट थी। इस बयानिया बनाने के लिए, क्योंकि पीएमएलएन के अंदर एक खासियत पाई जाती है, वो अपने जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और जो एक्टिविस्ट है ना, उनको वो कहते हैं कि इनको हमने घास ही नहीं डालनी, हमने इनसे कोई मशवरा नहीं लेना। हालांकि चौधरी एहसन इकबाल, खुर्रम दस्तगीर हो गए, ख्वाजा साद रफीक हो गए, उनके सामने हम लोग बिल्कुल हैं जैसे पिनट्स कि उनकी बात सुनी और हमने कर दी। लेकिन टू बी वेरी फ्रैंक, मैं कोई अपनी बड़ी बात नहीं कर रहा, जो काम हम कर रहे हैं ना, यानी कि सोशल मीडिया के ऊपर, ये एक पूरी वॉर है, वॉर स्ट्रेटेजी, इसको एक्सेप्ट आज तक पीएमएलएन ने किया नहीं। इसी तरीके से ख्वाजा साद रफीक, एहसन इकबाल और ये खुर्रम दस्तगीर और जितने भी हैं, मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खान अब्बासी, वो उस चीज़ का 10% भी नहीं जानते जो चीज़ हम लोग देख रहे होते हैं, स्टडी करते हैं, बिजनेसेस हैं अपने, भागदौड़ करते हैं, किसी तरीके की लालच नहीं है, लेकिन हम अपनी जिम्मेदारी लेके शुरू हो गए कि यार चलो ठीक है, इस काम को करते हैं, ठीक है। जिस तरीके से हम कोड्स पकड़ लेते हैं, खोल लेते हैं, बात को निकाल लेते हैं, जो हमारे ताल्लुक है उनको इस्तेमाल कर लेते हैं, जो पता कर लेते हैं, है कोई यहाँ पे नजर आ रहा है कोई इन्वेस्टिगेटर? ऐसा नहीं है ना, जिम्मेदारी बना के एक ने सवाल कर दिया, दूसरे ने। इसी तरीके से जो है ना ये सूरत हाल बनी हुई है कि इस बयानिए को लेके चलेंगे तो मामला बेहतर हो जाएंगे। मैं थोड़ा सा जो है ना डिस्ट्रैक्ट हुआ हूँ, लेकिन समझने की बात यह है, या आखिर में बाद में दोबारा दोहरा के बात ख़त्म करता हूँ कि अब जो है ना कोई नया कटा खुलने वाला है। ऐसा नहीं है कि किसी के कुछ हाथ में है। इस वक्त में मैं आपको बताऊं, जो सकूत है ना, या खामोशी उसको कह लें, वो बता रही है कि मियां नवाज शरीफ जो अब पत्ते खेलेगा ना, वो नाकाबिले बर्दाश्त होंगे। जिसने जो कमिटमेंट की थी उसने अपनी कमिटमेंट को पूरा नहीं किया। अब नवाज शरीफ का नंबर है, बना लिया इंटरिम गवर्नमेंट, ले आए हैं काकड़, चला ली गवर्नमेंट जो है ना शहबाज शरीफ के, निकाल लिया अपना बुरा वक्त। बुरा वक्त निकला नहीं है, बुरा वक्त थोड़ी देर के लिए ठहरा है। 9 माह का टाइम लिया है। मियां नवाज शरीफ यहाँ पे आ गया था कि हम जनाब प्लान बी हमारे पास तैयार है। डार साहब किसके उस पर कह रहे थे कि हमारे पास प्लान बी तैयार है। ये वही प्लान बी है जिसको कई दफ़ा बता चुका मैं, और ये बहुत सारी जगहों पे डिस्कस हो रहा था कि ये वही जो है बेल आउट पैकेज है कि आप ये तब्दीलियां लेके आओ, हम ये निज़ाम करेंगे, या हम आपके सारे मसाइल ठीक करेंगे, आप डेमोक्रेसी को जो है ना फाइन तरीके से चलाओ, आप कवानीन ये तब्दील करेंगे और अपने निज़ाम को अपने तरीके से चलाओ, हर चीज़ को। उसके अंदर पाकिस्तान की आवाम खुशहाल होनी थी। लेकिन चंद एक शराइत जो सामने आई थी कि किसी हुकूमती डिपार्टमेंट को 1 इंच ज़मीन नहीं मिलेगी, किसी को किसी किस्म की मराहत नहीं मिलेगी। ये नहीं होगा कि इसका 1000 लीटर पेट्रोल जो है ना, इसका 500 लीटर पेट्रोल है, इसका 100 लीटर पेट्रोल है महीने का, ये नहीं होगा। आपको अपनी जेब से डलवाना होगा। आने जाने का खर्चा भी अगर कोई एक्स्ट्रा चंद सीटों के अलावा हर एक को अपने काम को खुद करना होगा। जैसे लंदन के अंदर है ना, जिसकी मिसालें इमरान खान देता है, कितने सारे जजेस हैं, मतलब हाई कोर्ट के जजेस जो साइकिल पे जाते हैं ऑफिस, तो जाए ना, बड़ी मिसालें देते हैं। प्रोटोकॉल ख़त्म करें, अपना प्रोटोकॉल ख़त्म करें, फिर सियासतदानों को करें। सियासतदानों की अक्सरियत तो बेचारे तनख्वाह तक नहीं लेते, या लेते हैं तो वो कहीं ना कहीं स्पेंड कर देते हैं। गालियां दे दे के उनके इमेजेस ख़राब किए हुए हैं।
تو یہ سارا جو نا امیج بنانے کے لیے وہ پلان بھی تھا کہ بس ٹھیک ہے، پھر ادھر سے ڈیفالٹ تو نہیں ہونے دینا پاکستان کو، پھر تو کسی اور نے آ جانا تھا، اور وہ رائٹ ہوتا ہے، اس نے سب کو ویٹو کر کے پرے مارنا تھا کہ علاقہ میرا پڑوسی سنبھالنا میں نے ہے، جس کو چاہیے وہ لے۔ آپ اندازہ لگائیں 20 سال یعنی کہ 2001 سے لے کے 2021 تک 20 سال افغانستان میں جنگ لڑی ہے، کتنا پوری 56 ملکوں کا کتنا پیسہ خرچ ہوا ہے؟ 5 سے 6 ٹریلین ڈالر، اور چائنا کے پاس 10 ٹریلین ڈالر ایکسٹرا پڑا ہوا ہے، جس کو وہ کہتے ہیں کہ ابھی ہم دیکھیں گے کہ اس کا کرنا کیا۔ ادروائز جو نا ان کے پاس جو اگلی رقمیں ان سے وہ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک سیف رکھا ہوا ہے انہوں نے اپنے پاس ہی، ٹھیک ہے۔ اس بات کو سمجھیں کہ وہ کر لے گا، وہ اس کے لیے مسئلہ نہیں تھا کہ 133-134 ارب ڈالر کو جو نا مینیج کرنا، وہ مسئلہ نہیں ہے۔ وہ تو یہاں پہ اگر میاں نواز شریف کی حکومت ہوتی تو آج 2023 ہے نا، یہاں پہ 500 بلین ڈالر سے زیادہ کی سپینڈنگ ہو چکی ہوتی چائنا کی۔ پاکستان کی عوام جو تھی نا، وہ یہ سوچ رہی ہوتی کہ میں نے کس جگہ پہ کام کرنا اور کس جگہ پہ نہیں کرنا۔ لوگ اس جگہ پر پہنچ چکے ہوتے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یار میں یہ چھوٹا جو کام کر رہا ہوں اس سے بہتر یہ ہے کہ فلانی جگہ پہ میری ایکسپرٹیز ہے، میں وہاں پہ جو نا نوکری کر لوں۔ نوکری کرنے والا سوچ رہا ہوتا کہ یار مجھے ایکسپرٹیز مل گئی ہے، میں فلانا کام شروع کر دوں۔ ایک بندے کے پاس 6 آپشنز ہوتی، جیسے میاں نواز شریف کا دور آیا تھا نا 1985 میں، تو میں اس وقت میں جو سا نا اپنا ایک اسٹوڈنٹ تھا 1988 میں، پھر جب میں نے میٹرک پاس کیا تو اس وقت میں 1979 میں جب میں نے میٹرک پاس کیا تو اس وقت میں یہ تھا کہ آپشنز تھے کہ یار 15 کالجز ہیں، ان میں سے داخلہ ہم نے کس پہ لینا ہے۔ جبکہ ٹھیک 85 کے اندر جب میاں نواز شریف کی حکومت آئی تھی تو جو بیچارے کمزور بچے ہوتے تھے ان کو داخلہ ہی نہیں ملتا تھا، کالجز ہی نہیں تھے۔ صرف اتنے سی دیر میں نواز شریف نے اتنے کالجز بنا دیے تھے کہ آپشن ہی آپشن تھی، جو بالکل 3rd گریڈ میں پاس ہوتا تھا نا اس کے پاس بھی 10 15 20 کالجز کی نا جو ہوتی تھی چوائس کہ یہاں پہ میں پڑھ لوں۔ تو ایسے سارے کام ہوتے ہیں، تو یہ دیکھیں کہ آگے تماشا بڑا زبردست لگنے والا ہے۔ بھائی جان کسی کے پاس ہے چوائس تو لے کے آئے، مسئلہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف ہوا ہے سرخرو، اور وہ یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اللہ کے حضور ہی پیش ہونا، موقع مل گیا تو کر دیں گے، نہیں تو اب بلیک میلنگ نہیں سہنی، اب نہیں یہ سہنا کہ جناب ذلیل بھی ہوں، غداریوں کے الزام بھی لگوائیں، چور بھی کہلوائیں اور کام بھی کر کے دیں۔ ریسکیو کرنا تھا نا کر دیا، بات کھولنی تھی نا کھول دی۔ صرف اس سال میں سپٹمبر 2021 میں بات شروع ہوئی، اکتوبر میں کچھ میٹنگز ہوئیں، پھر دسمبر میں جو ہے نا گارنٹی آ گئی، دسمبر میں میاں نواز شریف نے کہا گو ہیڈ، ٹھیک ہے، اور یہ کہہ دیا پیچھے ہٹ جاؤ، اور وہاں سے جناب وہ تحریک عدم اعتماد کی تیاری شروع ہوئی۔ پیپلز پارٹی نے جو کہا وہ مان لیا، کیا کہتے ہیں اختر مینگل نے جو کہا مان لیا، بہت ہی اختر مینگل نے صرف مطالبات رکھے تھے۔ پھر پیپلز پارٹی کا دیکھ لیں، مولانا کے دیکھ لیں، جس نے جو کہا جو مانگا دے دیا اور پاکستان کو بچا لیا، اپنے سیاست کی قربانی دے دی۔ پھر بھی سیاستیں، تو اب جو انسان میاں نواز شریف ذرا بیٹھے ہوئے ہیں، تو ٹھیک ہے ابھی شہباز شریف صاحب بڑی سپیڈ ہے نا، ذرا جائیں سپیڈ لگا کے دکھائیں۔ اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے، اب حمزہ شہباز نکلے نا، ذرا جائے ذرا پتہ کرے کہ جناب میری کتنی ویلیو ہے، جائے راولپنڈی میں، گجر خان میں، گجرات میں ذرا جا کے نا کوئی 10 15 20 ہزار کا نا جلسہ کر کے دکھائیں، لگ پتہ جائے گا۔ میں بالکل مخالف نہیں ہوں ان کا، مسئلہ یہ ہے کہ جس کو اس طریقے سے چال چلنے کی عادت ہو گئی ہے نا، چال چلنے سے مراد یہ نہیں کہ کوئی برائی کا ایک سٹیپس لینے کی عادت پڑ گئی ہو، اس کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یار یہ بنائی بڑی مشکل سے جاتی ہے، بنی بنائی کے اوپر جو جنسا نا وہ سارے کھیل لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا بہت آسان ہوتا، تو بنائیں، اب کریں کوشش، ادروائز جن لوگوں نے آپ کو آگے کیا تھا اب وہ بھی بھگتیں۔ بہت شکریہ جی، لمبی سے لمبی بات ہو گئی لیکن معذرت، اللہ حافظ۔